अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। इसी से शुरू करते हैं। हम दोबारा हाजिर हैं आपकी आम पाकिस्तानियों के सवाल लेके आम पाकिस्तानियों से पूछने के लिए। आज का हमारा जो टॉपिक है बहुत इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इस तरह है कि मोस्ट ऑफ द पाकिस्तानी वुड एग्री विद मी, वो मेरे से एग्री करेंगे कि 10th ऑफ अप्रैल के बाद पाकिस्तान की सिचुएशन बहुत चेंज हो गई। 10th ऑफ अप्रैल के बाद पहले पाकिस्तान की जो सिचुएशन थी और 10th ऑफ अप्रैल के बाद जो सिचुएशन थी उनमें जमीन आसमान का फर्क था। जो लास्ट 6 मंथ हमने जिस तरह गुजारे हैं, मोस्ट ऑफ द पाकिस्तानीज वर अंडर द क्रंच। अब आम पाकिस्तानी भी अंडर द क्रंच थे और उनके अलावा इन्फ्लुएंशियल पीपल भी अंडर द क्रंच थे, उनमें पॉलिटिशियन भी शामिल हैं। ये जो हमारा प्रोग्राम है, आप सब जानते हैं कि ये डिफरेंट नोयत का प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में कोई एंकर नहीं होता, इसमें कोई इन्फ्लुएंशियल पर्सन नहीं होता, इसमें कोई पावर कॉरिडोर से कोई इंसान नहीं होता। इसमें आम आदमी होते हैं, आम पाकिस्तानी होते हैं जो डिफरेंट फील्ड से ताल्लुक रखते हैं और आम पाकिस्तानियों से क्वेश्चन करते हैं। तो मैं अपने पैनलिस्ट को इंट्रोड्यूस करवा दूं। मेरे साथ समन आपी समर मौजूद है, मेरे पास मुसब मौजूद है और उसके अलावा हमारे पास 3 गेस्ट मौजूद हैं जिनमें गजल आपी हैं, जुबैर भाई हैं और अरफा सिस्टर है। अब इसके बाद मैं एक छोटी सी वीडियो दिखाऊंगा, उस वीडियो के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे जो आज का हमारा टॉपिक है। जी बिल्कुल, चलो। रात के इस टाइम जो है वो औरतों को और बच्चों को इस तरह से हरासा कर रहे हैं। पुलिस वाले सीढ़ियां लगा रहे हैं। ये देखिए सुबह 4 बजे हुए हैं, ये देख ले, ये क्या कर रहे हैं आप लोग? मेरे वाले साहब रिटायर्ड मेजर थे आर्मी में और 40 मर्द औरत गुंडों की तरह घरों के अंदर दरवाजे आपके गेट तोड़ के अंदर घुस गए हैं। इतना मुझे मार इल्जाम नहीं है, उन्हें फौरी तौर पर रिहा किया जाए, ये अहकाम सुप्रीम कोर्ट ने डाले हैं। तो गाड़ियों के ऊपर लाठीचार्ज किया गया है। ये शेलिंग स्टेट फायरिंग शुरू कर दिया। यहाँ पे लोगों में तो स्टेट फायरिंग हो रही है। वहां से शेलिंग कर रहे हैं लगातार। मल्टीपल हेड इंजरीज हुई है, वकीलों को अरेस्ट किया, उनके सर फाड़ दिए, बाजू तोड़ दिए। ये इस वक्त हालत है यहाँ पे। गारत करते हैं, ये मर जाएंगे, इनका कुछ ना रहे। ये उन्हें फौरी तौर पर अब इस वीडियो के देखने के बाद कोई भी आम पाकिस्तानी जो थोड़ा सा दिल रखता है, थोड़ा सा जज्बात रखता है आम पाकिस्तानियों के लिए, जो गरीब लोगों के लिए, हमारे इवन वो बाहर ओवरसीज पाकिस्तानी और बेशक वो पाकिस्तानी जो सिटीजन है जो पाकिस्तान के अंदर रहता है, दोनों शामिल हैं, कि थोड़ा सा इमोशनल होना तो बनता है। इमोशनल होना इसलिए भी बनता है कि हमारी एक इलेक्टेड गवर्नमेंट जो कि 6% के ऊपर ग्रोथ कर रही थी, काफ़ी अरसे के बाद एक दयानतदार लीडरशिप के अंडर थी। मे बी उसमें से काफ़ी कैबिनेट के ऐसे लोग हैं जिसके ऊपर हम क्वेश्चन उठा सकें, लेकिन एक हमारा जो टॉप लीडर है वो एक दयानतदार प्राइम मिनिस्टर था, उसमें वो साबित भी कर चुका है, कोर्ट में भी साबित कर चुका है। लेकिन जब उसको उतारा गया एक कॉन्स्पिरेसी के जरिए 10th ऑफ अप्रैल को, सबसे पहले एक लीडरलेस एहतजाज हुआ रात के टाइम, 10th ऑफ अप्रैल की रात के टाइम, संडे की नाइट को, आपको अगर याद हो। ये पहले पाकिस्तान में कभी नहीं हुआ। ये पहला इंडिकेशन था कि पाकिस्तान एक नेशन बन चुका है, पाकिस्तानी कौम एक नेशन बन चुकी है। उसके बाद 6 महीने की हमने डिफरेंट इंसिडेंट्स देखे। वो इंसिडेंट्स भी ऐसे ही हैं जो कि कोई भी आम इंसान जो है ना वो इमोशनल हो जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपसे एक एक कमेंट लूंगा इस वीडियो के ऊपर और उसके बाद हम अपना क्वेश्चन आंसर का जो सेशन है वो हम शुरू करेंगे। जैसे मैंने कहा कि आम पाकिस्तानियों क्वेश्चन आम पाकिस्तानियों के साथ होंगे, तो प्लीज एक एक कमेंट। मैं अपने गेस्ट से शुरू करूंगा। गजल सिस्टर, इफ यू वांट टू कमेंट ऑन दिस वीडियो। जी अस्सलाम वालेकुम। तो मैं तो जब ये वीडियो देखी है तो अभी भी मैं देख के मेरी आंखों में आंसू आ गए, क्योंकि ये एक ऐसी दिल दहलाने वाली वीडियो थी कि जो कि आप अपने मुल्क में एक पुरअमन एहतजाज करने की कोशिश कर रहे होते हैं और आपके साथ जब इस तरह का सलूक हो शहरियों के साथ, तो ज़ाहिर है कि आप बहुत सोचते हैं कि ये क्या हो रहा है आपके साथ। और जिस तरीके से खान साहब को हटाया गया है, आपने बिल्कुल सही कहा कि वो बिल्कुल
صحیح حکومت چل رہی تھی اور پھر اس طرح رجیم چینج آپریشن کے ذریعے ہٹا دیا گیا ان کو، تو ظاہر ہے یہ بہت چیز ہم سب کے لیے بہت ڈسٹربنگ ہے، عام پاکستانیوں کے لیے. جی بالکل آپ نے ٹھیک کہا، سب جان چکی ہیں کہ کون کتنے پانی میں ہے. تو زبیر بھائی آپ کا کوئی کامنٹ؟ جی بالکل ایگری کروں گا جو غزل سسٹر نے کہا. دیکھیں ایک ہی ورڈ ذہن میں آتا ہے اس طرح کی ویڈیو دیکھ کے، گٹ رینچنگ، رائٹ، جس کو کہتے ہیں دل دہلا دینے والی. لوگوں کے گھروں میں لوگوں کو گھس کے ان کی لائف کو افیکٹ کرنا کسی بھی جمہوری معاشرے کے لیے ان ایکسیپٹیبل ہے، بالکل نہیں ہونا چاہیے ایسا. اور افسوس ہی کیا جا سکتا ہے کہ آج ہمارا ملک اس نہج پہ آ کے کھڑا ہوا. نہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، افسوس کیا جا سکتا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس نہج سے نکالے گا بھی جیسے ہم اس میں گئے ہیں. عارفہ سسٹر کوئی کامنٹ چھوٹا سا؟ السلام علیکم. اس ویڈیو کو دیکھ کے تو لٹرلی آپ پہلے یہی سوچتے ہو کہ اٹس ٹرولی ہارٹ بریکنگ، ہارٹ رینچنگ ویڈیو. آپ کو یقین نہیں آتا کہ یہ ہمارا پاکستان ہے. آپ کو ایک دم سے ایسے اس کے ویژولز دیکھ کے ایسے فیل ہوتا ہے کہ جیسے آپ کوئی فلسطین کے یا مقبوضہ وادی کے ویژولز دیکھ رہے ہو. آپ یہ سوچ نہیں سکتے کہ یہ آپ کا ملک ہے، یہ آپ کی فورسز ہیں جن کو آپ کے اگینسٹ یوز کیا جا رہا ہے، اور صرف ایک پیسفل پروٹیسٹ ہے. ان کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے، بچے ہیں، عورتیں ہیں، معصوم ہیں، اور وہ صرف ایک اپنے رائٹ کے لیے نکلے ہیں، پیسفل پروٹیسٹ کرنے کے لیے، اور ان پہ اتنا ظلم کیا جا رہا ہے، جس انبلیویبل. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. سمن آپ ایک چھوٹا سا کامنٹ آپ بھی دے دیں. بس میں جلدی سے یہی کہوں گی، کیونکہ اس ویڈیو اور یہ جو سانحہ تھا میں کہوں گی اس کے بارے میں تو جتنا بھی کہا جائے وہ کم ہے، لیکن جلدی میں بس صرف یہ کہوں گی کہ میرے خیال میں اگر کبھی اس ہمارے انسانیت کی تاریخ میں ایسا کوئی وقت دیکھا گیا ہو کہ جب ایک ملک کی سویلین گورنمنٹ اپنے ہی ملک کے سویلینز کو ایک اپارتھائڈ اسٹیٹ کی طرح اٹیک کرے، تو میرے خیال میں اس سے زیادہ تکلیف دہ چیز اس ملک کے لیے اور اس قوم کے لیے کوئی اور ہو نہیں سکتی. جی بالکل آپ نے صحیح کہا. مصطفیٰ بھائی پلیز گو اہیڈ. میں اس کو تھوڑا شارٹ ہی رکھنے کی کوشش کروں گا، بٹ انفارچونیٹلی، بہت انفارچونیٹلی، یہ اگر پہلی دفعہ ہوا ہوتا پاکستان میں، یہ پہلی دفعہ انہی لوگوں نے، کوئی اور لوگ نہیں، انہی حکومتوں نے اگر یہ پہلی دفعہ پاکستانی عوام کے ساتھ کیا ہوتا تو میں شاید شوق میں ہوتا. لیکن میرے لیے یہ شوق نہیں ہے. آئی مین بہت ہی لائک ایک دکھ بڑی چیز ہے بچوں اور عورتوں اور لائک بزرگوں کے ساتھ زیادتی کرنا. لیکن شاید ہم اسی لیے آج ایک امبریلا کے نیچے اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہم لوگ اس ٹرینڈ سے جو انہوں نے، کیونکہ پہلے ہسٹری میں تھا کہ یہ لوگ چھپا لیتے تھے پریس کے ذریعے، اب یہ ہے کہ سوشل میڈیا کی پاور ہے تو وہ اس چیز کو چھپا نہیں سکتے. تو اگین سسٹر عارفہ والی بات، لگتا تو یوں ہے کہ جیسے کشمیر ہو یا فلسطین ہو. انفارچونیٹلی اٹ واز پاکستان. نہیں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں، پہلی دفعہ تو ہوا نہیں، یہ ہمیشہ سے کرتے رہے ہیں. یہ ان کی اسی کو یہ پالیٹکس کہتے ہیں. حالانکہ یہ پالیٹکس نہیں ہے، یہ فاشزم ہے. یہ ہوا تو یہ بہت دفعہ پہلے بھی، لیکن اس دفعہ پہلی دفعہ جو ہوا وہ یہ ہوا کہ نیشن نے رسپونڈ کیا. تو عارفہ سسٹر میرا جو کوشچن ہے، آبویسلی ڈیٹیل سے بہت ہیں کہ یہ جو گورنمنٹ ہے، اس گورنمنٹ کے انڈر ہم لوگ دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو سکتے. اکنامکلی ہم لوگ ڈیزاسٹر کی طرف جا چکے ہیں، ہم لوگ آلموسٹ ڈیفالٹ کی طرف. سیکھا ہم جو پچھلا 25 مئی کو آزادی مارچ ہوا تھا، ہم نے وہاں سے کیا سیکھا ہے جو کہ ہم اپلائی کر سکتے ہیں یہ جو ہماری فائنل کا خان صاحب نے دی ہے اس کے اوپر، اور کوئی ایسا کوئی میسج دینا چاہیں کہ بھی ہمیں کیوں مارچ کرنا چاہیے جو فائنل کا والا. 25 مئی کو جو کچھ ہوا ہم سب کے لیے بلیویبل نہیں تھا، کسی کو امید نہیں تھی، کیونکہ ہر ایک ڈیموکریسی میں پتہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی چیز کے لیے جس پہ آپ گورنمنٹ سے اختلاف کرتے ہیں، عوام نکلتی ہے اور ہمیشہ سے نکلتی آئی ہے. آپ پروٹیسٹ کرتے ہیں، پیسفل پروٹیسٹ کرتے ہیں، اپنے پوائنٹس دیتے ہیں، گورنمنٹ سے ڈسکشن ہوتی ہیں، وہ پرابلم سالو ہو جاتا ہے. آپ ساری دنیا میں دیکھتے ہیں، آپ کو یہ رائٹ حاصل ہے. ایز بینگ پاکستانی ہمیں بھی لگا تھا، جو لوگ نکلے تھے، ہماری فیملیز نکلی تھیں 25 مئی کو، کہ ہم پروٹیسٹ کریں گے یہ فیشزم کے خلاف جو انہوں نے یہ گورنمنٹ بنا لی ہے. ایک آل آف سڈن نو کانفیڈنس آیا ہے اور ایک عوامی لیڈر کو انہوں نے گھر بھیج دیا ہے. یہ کسی بھی طرح سے بھی جسٹیفائبل نہیں ہے، آپ اس کو نہیں جسٹیفائی کر سکتے. ریزن کیا تھی جو بھی اس کے بیک پہ، اس پہ تو ہم ابھی نہیں جاتے، لیکن ایک لوگوں کا تھا کہ اس پہ احتجاج کریں. اور ہم لوگوں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ پاکستان کی عوام نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ
ہمارے اوپر پیسفل پروٹیسٹرز کے اوپر اتنا ظلم کیا جائے گا, ان پہ آنسو گیس پھینکے جائیں گے یا انہیں مارا جائے گا, اتنا پکڑ دھکڑ کی جائے گی, یہ تو کسی کی بھی انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. ایون کہ خان صاحب کے بھی وہم و گمان میں نہیں تھا. آئی گیس انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ آپ کے لوگ ہیں, آپ کی فورسز ہیں, ہم میں سے ہی ہیں, وہ کبھی آپ کو نہیں ماریں گے, کچھ نہیں کہیں گے. تو اٹ واز اے شاکنگ تھنگ جو کچھ سہا ہے انہوں نے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب ہم چپ کر کے گھر بیٹھ جائیں, یا انہوں نے جس پرپز کے لیے کیا ان کا پرپز اچیو ہو گیا. ان کا پرپز بالکل بھی اچیو نہیں ہوا. اس کے لیے ہمیں دوبارہ نکلنا ہے اور ہم سب کو اپنا جذبہ قائم رکھنا ہے. اس سے لیسن تو ہم نے یہی لرن کیا ہے کہ ہم دوبارہ سے ایک زیادہ قوت کے ساتھ نکلیں, تاکہ یہ جو فیشسٹ گورنمنٹ ہے ان کو پتہ چلے کہ ساری عوام ان سے کتنی تنگ ہے. ان کپل آف منتھس میں انہوں نے کتنا برا حال کر دیا ہے پاکستان کا. مہنگائی ہے, اکانومی نہیں سنبھالے جا رہی, ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے, اور ہر طرح سے لوگ فاقہ زدہ ہو رہے ہیں. تو لوگوں کو میسج یہی دینا ہے کہ ایک یونٹی کے ساتھ نکلیں, کیونکہ ایک انسان پھر بھی اکیلا ہی ہوتا ہے. اگر کم تعداد میں ہوں گے تو اس طرح سے پاورفل میسج نہیں جائے گا گورنمنٹ کو. جتنی زیادہ تعداد میں نکلیں گے, اور خوف زدہ ہو کے مت نکلیں, کیونکہ ہمارے سامنے تو ہمارے دین میں بہت ساری اس طرح کی مثالیں بھری پڑی ہیں. غزوہ بدر میں کتنے 313 صحابہ تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جہاد کے لیے نکلے تھے, اور ان کے مقابلے میں ہزاروں کافروں کا لشکر تھا. لیکن اللہ تعالیٰ پہ ایمان تھا, ایمان کی قوت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مدد کی اور فتح نصیب ہوئی ہمارے مسلمانوں کو. سو دا سیم تھنگ, میں پاکستانیوں کو, اپنے سب فیملی کے بہن بھائیوں کو اور سب ہم وطنوں کو یہی میسج دینا چاہوں گی کہ اللہ پہ یقین کی طاقت کے ساتھ نکلیں, کیونکہ آپ حق کے راستے پہ ہیں, آپ انصاف کا معاشرہ قائم کرنا چاہتے ہیں, آپ نے اپنے لوگوں کے لیے, اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے نکلنا ہے. تو بس آپ میں ایمان کی قوت ہوگی اور ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد ہوگا, تو کوئی بھی آپ کو طاقت ناکام نہیں کر سکتی, اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنا حقیقی آزادی کا مقصد حاصل کر کے رہیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ دیکھیں سمپل سی بات ہے, 35 سال میں جن لوگوں نے سسٹم کو خراب کیا ہے, میں اتنی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا کہ اس سسٹم کو کیسے خراب کیا. موسٹ آف جو پی ایم ایل نون تو فیمس ہے اس چیز کے اوپر کہ جو انہوں نے ایس ایچ او ہائر کیے تھے پہلے, اب وہ آئی جی بن چکے ہیں. جو انہوں نے کہ کسی بھی بیوروکریسی کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں دیکھ لیں, ان کے لوگ ہائرڈ ہوئے ہیں, اور اسی کی وجہ سے خان صاحب جو سے اپنے دور کے اندر کافی مشکل میں تھے بیوروکریسی کی وجہ سے. تو سمپل سی بات ہے, آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں ایسی گورنمنٹ سے کہ یہ سسٹم ٹھیک کریں گے اور ہمیں آگے لے کے جائیں گے؟ وہی گورنمنٹ جو پچھلے 35 سال سے پاور میں تھی, اور اسی گورنمنٹ نے جس نے یہ سسٹم کو خراب کیا. اب اسے ایکسپیکٹ تو نہیں کر سکتے وہ سسٹم ٹھیک کرے گا. تو ہمیں یہ جو مارچ ہے یہ ہمارے لیے اب امیوننٹ ہو گیا, یہ ہماری ایک ضرورت بن گیا ہے. مصعب بھائی کیا کہیں گے آپ؟ بالکل صحیح ہے یہ بات کہ یہ بہت زیادہ ضرورت ہے. اور ایک چھوٹی سی اگزامپل آپ کو یاد دلاتا ہوں, ایک پنجاب کے بہت ہی مشہور ایکس پولیس آفیسر ہیں جنہوں نے درجنوں انکاؤنٹر کیے ہیں لاہور کے اندر اور پنجاب کے ایریا میں. 1 سال 3 سال پہلے تک میڈیا پہ بھی ان کا بڑا چرچا رہا, انہوں نے انٹرویوز دیے, اور ہمارے جو سٹنگ جناب اعلیٰ ہیں ان کے بارے میں بھی ان کے کافی انٹرویوز اور تعلقات ہیں. کبھی یوٹیوب پہ سرچ کیجئے گا, آپ کو سب کچھ نظر آ جائے گا. باکسنگ میں تعلق رکھتے ہیں وہ؟ ہاں جی, باکسنگ سے تعلق رکھتے ہیں وہ؟ جی آپ سمجھ پہنچ گئے ہوں گے, نام لینے کی مجھے ضرورت نہیں ہے. اور ان کے انٹرویوز بہت ہیں یوٹیوب کے اوپر, کانٹینٹ کافی ہے. اگر آپ اس کو میچ کرنا چاہیں نا, تو ہمارے ملک کی اس ٹائم کی جو ہمیں ریپرزینٹ کرتے ہیں انٹرنیشنلی, افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, ان کے اور بڑے اچھے ریلیشن رہے ہیں ہسٹری کے اندر. تو obviously یہ ان فورسز کو اپنے مقصد کے لیے یوز کرتے ہیں, رائٹ. یہی چیز مجھے لے کے آتی ہے زبیر بھائی, آپ سے میں آپ کے خیالات جاننا چاہوں گا اس بارے میں. 25 مئی کا ایک واقعہ ہوتا ہے, لوگ احتجاج کے لیے نکلتے ہیں, اور ایک پوری اسٹیٹ کی مشینری اس استعمال میں لے آ جاتی ہے کہ ان لوگوں کو کسی طریقے سے روکا جائے, ان لوگوں کی آواز دبائی جائے, اور جو ایونٹس ہوئے وہ بعد میں ہم سب نے دیکھے. آپ کا کیا خیال ہے, ایسے کون سے ریفارم ہم اپنی کانسٹیٹیوشنز میں لے کے آ سکتے ہیں کہ آئندہ آنے والا کوئی بھی شخص ہے جو احتجاج کرنا چاہتا ہے, جو اپنا پوائنٹ رکھنا چاہتا ہے, اس کو محفوظ رکھا جا سکے, اور اس طرح کے واقعات کے اسٹیٹ مشینری جو ہے وہ یوز ہو رہی ہے عام عوام کے خلاف, اس کو اوائڈ کیا جا سکے؟ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو آئین ہے, آئین پاکستان ہے, وہ ہمیں فریڈم آف اسمبلی کی, آزادی اظہار رائے کی
फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होने की, अपने दोस्तों के साथ, अपने साथियों के साथ, उसकी पूरी इजाजत देता है। आप अगर आइन को पढ़ें तो उसमें कोई ऐसी शक नहीं है जो इनकी हरकतों को जस्टिफाई करेगी, राइट? इन्होंने जो कुछ भी किया वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल था, मावराए आइन था। तो आइन की जहां तक बात है उसमें हम क्या कर सकते हैं, दैट्स अ क्वेश्चन वी कैन थिंक अबाउट इट। लेकिन बेसिकली इस टाइम बात यह है कि इन लोगों को ये सोचना चाहिए कि जो कुछ ये कर रहे हैं वो बिल्कुल अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और इस रजीम को ये समझना चाहिए कि ये इनके अपने लिए, ये खुद अपने आप को, पीपल्स पार्टी अपने आप हर जगह जहां जाते हैं जमहूरियत का राग अलापने लग जाते हैं, तो ये डेमोक्रेटिक नॉर्म्स के बिल्कुल अगेंस्ट है। इसको आप किसी भी तरह जस्टिफाई नहीं कर सकते। आप कॉन्स्टिट्यूशन को बहुत अच्छा भी लिख लें, उसमें कई और नई चीजें लेके आए, दिस थिंग अगर आप तोड़ने, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल चीजें करने पे रेडी बैठे हैं और लोगों के घरों में बगैर वारंट के घुसेंगे। अभी हम उस वीडियो में देख रहे थे, इंतहाई अफसोस होता है इस बात को देख के कि इनको शर्म नहीं आती कि ये इस तरह की ब्लेटेंटली खुल्लम खुल्ला मावरा आइन इकदाम करते हैं और लोगों को तंग करते हैं। सिंपल सी बात है। तो बात यह है कि अब हम इसको रोकने की क्या करें। एक तो हमें अपने मुल्क की इस अदलिया से बड़ी उम्मीद है कि होपफुली एक दिन, जिस तरह खान साहब कहते रहते हैं कि वो इनके खिलाफ इनको बताएंगे कि जो कुछ ये कर रहे हैं ये गलत कर रहे हैं। दूसरा ये है कि जहां जहां अब हमारे पास मौका आता है कि ये जो पॉलिटिसाइज हुई है पुलिस फोर्स इतने अरसे इनके अंदर रही है, स्पेशली पंजाब में मैं बात कहूंगा, इसको कैसे रिफॉर्म करें। तो ये अब नेक्स्ट चैलेंज है जो अब इंशाल्लाह जब दोबारा खान साहब आएंगे और जब दोबारा हमें मौका मिलेगा खान साहब को इस चीज को आगे लेके जाने का, तो इसको एक प्रोफेशनल नॉन पॉलिटिकल पुलिस फोर्स चाहिए। और जब हमारे पास इस तरह के अच्छे स्ट्रॉन्ग इदारे होंगे फिर कॉन्स्टिट्यूशन पे भी अमल होगा। फिर जो कॉन्स्टिट्यूशन जिन चीजों की हमें आजादी देता है वो हमें मौसर होगी, उनको ये आके खराब नहीं करेंगे, उनको ये आके खत्म नहीं करेंगे। बिल्कुल, मेरा एक्चुअली अपना पर्सनल भी यही मानना है कि रिफॉर्म से ज्यादा आई थिंक कॉन्स्टिट्यूशन की इम्प्लीमेंट जो है ना वो उसकी जरूरत है। और मेरी जो उम्मीद पर्सनली खान साहब से है वो यही है कि आप जब दोबारा इंशाल्लाह जब पावर में आए, आप कुछ ठीक करें ना करें, हमारा जो जस्टिस सिस्टम है ना, ये जो हमारी अदालतें हैं, ये जो निज़ाम बनाया हुआ है, इसको अगर आप ठीक कर लें तो इंशाल्लाह काफी चीजें फ्यूचर में चेंज हो जाएंगी। समिल जी, आप क्या कहती हैं इस मामले में? वो सब बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा लेटली जो खान साहब की स्पीचेस हैं, जो उनकी बात थी, आज ही जो उन्होंने बातें की, वो बार बार यही है कि आइन की और कानून की हिफाजत होना, और हमारा आइन एक जमहूरी मुमलिकत का है जो हमको बहुत सारी जमहूरी इंसानी हुकूक देता है हमको, और हम जो यूनाइटेड नेशंस का चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के भी सिग्नेटरीज में से पाकिस्तान है। लेकिन बस ये आप हमारी बदकिस्मती देख रहे हैं कि मुझे लगता है कि हमारे मुल्क की हिस्ट्री में ये कुछ शायद पहली दफा हुआ कि रात बेरात चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल करके लोगों के प्राइवेट रेजिडेंसेस में घुसा गया, लोगों को जो है अरेस्ट किया गया, लोगों को घरों से निकलने नहीं दिया जा रहा था। तो ये जो हमारे जो इवेंट्स हो रहे थे उस मार्च तक लीड होते हुए, जो लोगों को रोका जा रहा था, थ्रेटन किया जा रहा था गजल, उसके बारे में क्या ख्याल है आपका? जी समन, थैंक यू। मैं खुद बहुत शॉक्ड हुई थी, क्योंकि ज़ाहिर है जब वो मार्च की हम तैयारियां कर रहे थे तो उस हिसाब से तो जो कुछ भी हमारे मुल्क में एक हुकूमत आ गई थी रिजीम चेंज के नतीजे में, तो हमारा ये पूरा राइट है एज ए सिटीजन कि हम उस पर एक पीसफुल एहतजाज करें, और वही सब कुछ खान साहब हमको मतलब उसके लिए तैयार कर रहे थे, पूरी कौम खड़ी भी थी। लेकिन वो जो सारे इवेंट्स हुए कि उन्होंने चार दीवारी का था, मतलब उसके तकद्दुस का ख्याल नहीं रखा, उसके अलावा जिस तरह टॉर्चर किया लोगों को, तो मैं समझती हूँ कि किसी भी जमहूरी मुल्क में इस तरह की चीजें जो है वो जाहिर बात है कि हमारे आइन के बिल्कुल खिलाफ है। लेकिन वही बात है कि दोबारा से कि चूंकि ये जो इस वक्त करंट गवर्नमेंट है और जो पूरा पीडीएम इन्होंने बनाया सारी जमातों को मिला के, वो सब के सब जो है वो हर वो चीज कर रहे हैं जो कि किसी किस्म का
का उनको बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं है, हर किस्म का लॉ वो वायलेट कर रहे हैं। और उसका रीज़न जो है वो अभी हम जो बात कर रहे थे वो यही है कि हर शोबे में इस तरह के लोग बैठे हुए हैं कि उन्होंने खुद ही अपने इस तरह पिछले 35 साल इनका पूरा होल्ड रहा है मुल्क पे, तो वो सारे लोग इस तरह बैठे हुए हैं कि इट्स वेरी चैलेंजिंग कि खान साहब अपने 3-3.5 साल की जो भी उनकी हुकूमत थी उसमें उनके लिए ये चीज़ बहुत चैलेंजिंग थी कि उस पूरे सिस्टम को इतने आराम से वो चेंज कर सकते। अभी हमें और टाइम चाहिए था, बहुत सी हमने प्रोग्रेस की, लेकिन उसके बावजूद तो अब ये जो सब कुछ हुए थे ये इवेंट्स जिस 25 मई तक, वो सारे के सारे वही बात को इंडिकेट करते हैं कि सारी चीज़ें जो है सिस्टम में बहुत गड़बड़ हैं और उसके ऊपर हमको बहुत तवज्जो देने की ज़रूरत है। और इंशाल्लाह ताला जब खान साहब वापस आते हैं तो सारी उन चीज़ों को ज़रूर डेफिनेटली हमको एड्रेस करना पड़ेगा। थैंक यू। इंशाल्लाह, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि खान साहब बार बार बात यही करते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर, कानून और कॉन्स्टिट्यूशन दोनों के हदूद में रहकर ही गवर्नमेंट भी काम करे और लोग भी उसी को फॉलो करें। और ये बहुत जरूरी है किसी भी जमहूरी निजाम के लिए, ये बहुत जरूरी होता है। क्यों अली, क्या ख्याल है आपका? नहीं, आप सही कह रहे हैं, लेकिन आप एक्सपेक्ट किससे कर रहे हैं? आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो कि हैबिचुअल चोर बोलूंगा, उनकी हैबिट है चोरी करना, हैबिचुअल क्रिमिनल्स है, इनकी हैबिट है क्राइम करना, वो सोचते इसलिए ये तो पैसे बनाने वाली मशीनें हैं, तो हम इनसे कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये कुछ हमारे लिए करेंगे? इसलिए हमें वो फाइनल कॉल भी चाहिए, इसलिए हमें एहतजाज भी चाहिए, हम नहीं इनसे एक्सपेक्ट कर सकते। खान साहब जी जो से वो भी बार बार ये कई दफा कह चुकी हैं ये कि आप नया पाकिस्तान की बात करते हैं। नया पाकिस्तान क्या है? लोग इसका मजाक भी उड़ाते हैं। ये स्लोगन नहीं है, ये बिलीफ है। नया पाकिस्तान एक बिलीफ है, ये स्लोगन नहीं है मेरे ख्याल से। नया पाकिस्तान में वो है कि रूल ऑफ लॉ से ऊपर कोई भी नहीं है, नो वन इज अबव द लॉ। और खान साहब की जो तरीके इंसाफ का नाम भी तो ये है ना, तरीके इंसाफ, कि नो वन इज अबव द लॉ। तो ये जो सारे रूल्स और रेगुलेशंस, जो कॉन्स्टिट्यूशनल रूल, जो राइट्स हैं जो उन्होंने आज़ादी मार्च के ऊपर जो तोड़े हैं, उससे क्या साबित हुआ कि ये कोशिश कर रहे हैं कि हम इनको किसी न किसी तरीके से एक्सेप्ट कर लें। और जो मुसब भाई वाली बात थी ना पहले, कि अब ये एक्सेप्ट होगा नहीं क्योंकि ये सोशल मीडिया का दौर है। पहले ये चीजें छुप जाती थी, अब ये छुपती नहीं है। अब ये वीडियोस बन जाती हैं, इमेजेस अब बन जाते हैं, पिक्चर्स बन जाती हैं, ऑडियोस आ जाती हैं। हमारी जो कौम है, जो यूथ है, खान साहब ने वो बच्चे छोटे छोटे वो बड़े कर दिए हुए हैं। अब वो बच्चे जो बड़े हैं वो क्या भूलने देते हैं? वो बच्चे बड़े हो गए हुए हैं, वो जवान हो गए, वो नहीं भूलने देंगे। वो देखते हैं कि उनका जो फ्यूचर है वो तारीख है पीडीएम के साथ, उनको जो फ्यूचर है ब्राइट है इमरान खान साहब के साथ। क्यों? ईमानदारी के ऊपर। एक इंसान ईमानदार है, एक इंसान ऐसा है जो कि सादिक और अमीन है, और दूसरे ऐसे हैं जो क्रिमिनल्स और चोर है। तो आप उनसे क्या एक्सपेक्ट करेंगे? इसी के ऊपर एक मैं क्वेश्चन जुबैर भाई आपसे पूछूंगा। जो पीडीएम है, इन्होंने पॉलिटिसाइज कर दिए काफी ऐसे हमारे रेगुलेटरी बॉडीज को जो कि फ्री होने चाहिए। उनमें से दो रेगुलेटरी बॉडीज जो जिनके बारे में मैं बात कर रहा हूँ वो पैमरा और पीटीसीएल है। अब इन्हीं इदारों को अगर आप कंपेयर करें वेस्टर्न कंट्रीज में, क्योंकि हम लोग वेस्टर्न कंट्री में रहते हैं और बेशक हम पाकिस्तानी है, लेकिन हम कंपेयर कर सकते हैं। अगर ये इदारे वेस्टर्न कंट्रीज में होते हैं तो क्या ये इदारे एक क्रिमिनल को हमारे नेशनल टीवी के ऊपर स्पीच करने देते? हाँ अली, वाकई बहुत अच्छा सवाल किया आपने। देखें, एक ट्रूली डेमोक्रेटिक सोसाइटी में एक सही जमहूरी मुआशरा जो होता है ना, उसमें जो मीडिया रेगुलेटर होता है उसका बहुत अहम रोल होता है। उसने मेक श्योर करना होता है कि वो जो भी रेगुलेशन ला रहा है वो आवाम के भले के लिए हो, ना कि ऐसी रेगुलेशन हो जो चंद लोगों को, चंद अशराफिया के लोग जो ऊपर बैठे हैं उनको बेनिफिट करें। तो इम्पॉसिबल है किसी भी एक फंक्शनिंग डेमोक्रेटिक सोसाइटी में कि मीडिया रेगुलेटर वो चीजें करे जो हमने पिछले 6 महीने में पाकिस्तान में होती हुई देखी है। जो पेमरा का रोल रहा है या जो पीटीसीएल का रोल रहा है, वो एसेंशली एक ऐसे रेगुलेटर कर रहा है जो अपना जो जिम्मेदारी जो उसको दी गई थी रेगुलेट करने के लिए वो कर ही नहीं रहा। इनफैक्ट वो क्या कर रहा है कि वो जो ये करप्ट लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान के ऑलमोस्ट हर इदारे को तबाह किया, तो ये भी इदारे हैं ना, तो ये भी इन्होंने ऑलमोस्ट तबाह किए। ये इन जो डिक्टेशन इनको मिल रही है वहां से वो कर रहे हैं। कोई आप एक पॉपुलर पॉलिटिकल लीडर को लाइव ना दिखाओ, इसकी जस्टिफिकेशन ही नहीं मिलती, वो भी आज के दौर में, राइट? दे कैन नॉट स्टॉप। लाइक अगर ये चाहें भी ना, खान साहब के मैसेज को आगे जाने से नहीं रोक सकते, क्योंकि अब दौर ऐसा है कि इनके हाथ में बात नहीं है, ये क्या कर क्या सकते हैं। तो ये
پہلی بات یہ ویسٹرن سوسائٹی میں جس طرح آپ نے کہا صرف ویسٹرن سوسائٹی میں کسی بھی صحیح جمہوری معاشرے میں ایسا ہونا ناممکن ہے، اور بدقسمتی سے اگین یہ پاکستان میں ہو رہا ہے، پچھلے 6 مہینے سے ہم دیکھ رہے ہیں، بار بار ہو رہا ہے. اور میں ایک اور بات بھی کہوں گا، یہ پیمرا کا رول جو ہے نا، مجھے اچھی طرح یاد ہے جب خان صاحب حکومت میں تھے اور وہ امریکہ آئے 2019 میں، ان سے سوال کیا گیا کہ آپ کے دور میں کاؤنسل آف فارن ریلیشن سے بات کر رہے تھے وہ، تو ایک میڈیا کرپس کا ایک سارا ماحول بنا ہوا تھا جس میں وہ کہتے تھے کہ یہ حکومت میڈیا کرپس کر رہی ہے. میں آج یہ پوچھتا ہوں کہ اور خان صاحب نے ایکسپلین کیا کہ دیکھیں جی، صبح سے لے کے شام تک یہاں پہ لوگ مجھے کریٹیسائز کرتے ہیں میری، اور آئی ہیو نو پرابلم ود دیٹ، اور پیمرا جو ہے وہ انڈیپینڈنٹلی اپنا کام کر رہا ہے، میں نے اس کو کچھ نہیں روکا. تو آج میں کہتا ہوں وہ لوگ کیوں نہیں یہ بات دیکھتے کہ جو پاکستان میں میڈیا ریگولیٹرز ہیں وہ اپنا کام نہیں کر رہے، اور وہ تو ان لوگوں کی بھی میرے مطابق بڑی ذمہ داری ہے کہ یہ جو میڈیا کرز ہیں ان کو بتانا چاہیے، دنیا کو دکھانا چاہیے کہ ایک فاشسٹ حکومت کس طرح اداروں کو خراب کر رہی ہے، اور جو ادارے عوام کے بھلے کے لیے، عوام کی سپیچ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بنے ہیں، وہ عوام کے ہی خلاف ایک طرح سے کام کر رہے ہیں. کیونکہ عوام میں جو موسٹ پاپولر لیڈر ہے، اور یہ اب الیکشن ثابت ہو گیا، رائٹ، آپ کہیں بھی الیکشن کرا لیں موسٹ لائکلی اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ خان صاحب ایک واضح پاپولیرٹی رکھتے ہیں جو جیتیں گے. تو جسٹ اگین ایز اے آپٹمسٹ، انشاءاللہ ان کو بھی دوبارہ جب دور آئے گا، اچھا دور آئے گا، تو ان کو بھی میڈیا ریگولیٹرز کو بھی ٹھیک کیا جائے گا پاکستان میں، ان کو بھی ریفارم کرنا. بالکل زبیر بھائی، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آرٹیکل 19 جو ہے یونائٹڈ نیشنز کے اندر بھی اور پاکستانی کانسٹیٹیوشن کے اندر بھی ہمیں رائٹ دیتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکیں، اور ہر قسم کے ہمارے رائٹس انہوں نے پریس کر دیے ہیں. اب اس کے بارے میں کیا کہوں کہ اب اس کو کیسے ہم اپنا یہ رائٹ لیں، اس کا تو طریقہ ہمارے پاس انہوں نے کوئی طریقہ نہیں چھوڑا. ہمارے پاس ایک ہی طریقہ چھوڑ دیا جی کہ ہم تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ جنرل الیکشن کی طرف جاؤ. اگر آپ سے اکانومی نہیں سنبھالی جا رہی، آپ سے ملک نہیں سنبھالا جا رہا اور سب نظر آ رہا ہے، تو بجائے ہمارے رائٹس کو پریس کرنے کے، اپنے آپ کو ہمیں زبردستی ہمیں ایکسیپٹ کروا رہے ہیں کہ ہم آپ کو ایکسیپٹ کریں. ہم کیسے ایک 60% آن بل کیبنٹ کو ایکسیپٹ کر لیں؟ ہم نہیں ایکسیپٹ کر سکتے. ہم کرتے رہے ہیں 40 سال، ہم نے دیکھ لیا آپ نے کیا کرنا ہے. مصعب بھائی آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں؟ بالکل صحیح، یہ بالکل درست بات ہے. اور اگین میں شاید کچھ لوگ کہتے ہوں گے کہ یار یہ بندہ ریلیجن کو ہر بات میں لے جاتا ہے، لیکن اگر آپ پاکستان کو دیکھیں نا تو ہم نے اس کو آزاد ہی کروایا ہے دین کے نام پہ، رائٹ، ہم نے اسلام کے نام پہ کروایا. اور اگر ہم اپنے اسلام کو پڑھیں، ریلی اگر ہم تھوڑا سا لائک عالم حضرات اور مولوی حضرات سے نکل کے اگر اسلام کی اسٹڈی کریں گے، تو آپ یہ فائنڈ کرو گے کہ یار فریڈم آف اسپیچ جو ہے نا وہ بیسک ہیومن رائٹ ہے، وہ ہر شخص کے لیے ہے، وہ مسلمان ہو، نان مسلم ہو، کالا ہو، گورا ہو، جو مرضی ہو، اس کے لیے وہ فریڈم آف اسپیچ ہے. اور اگر آپ وہ بیسک رائٹ ہی اگر ایک کنٹری میں آپ وائلیٹ کر رہے ہیں، تو ہم نے کیا اتنی جانوں کی قربانی شاید اسی لیے دی تھی کہ ہمارے رائٹس کو وائلیٹ کر دیا جائے، ہماری ہی آواز کو دبا دیا جائے. برحال یہ ایک بڑا لمبا ٹاپک ہے، انشاءاللہ اس پہ ڈسکشن جاری رہے گی، اور ہمارے ساتھ رہیے گا. انہی مہمانوں کے ساتھ آپ کو ملتے ہیں نیکسٹ ویک.